नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लिम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आपको खुशामदीद। हम बात कर रहे थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक के बारे में। इंशाअल्लाह वो सिलसिला चलता रहेगा। दरमियान में कोई मौजू ऐसा आ जाता है उस पर बात करनी पड़ती है। तो आज हम बात करेंगे मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी ज़रूरत और इसके तकाज़े क्या हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने कहा कि या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे हर चीज़ से ज़्यादा प्यारे हैं, मुझे बहुत मोहब्बत है आपसे सिवाय अपनी जान के। तो आपने फरमाया कि उस वक़्त तक कोई इंसान मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक मैं उसको उसके औलाद, वालिदैन और जान से भी ज़्यादा अजीज़ और प्यारा ना हो जाऊं। उसी वक्त हज़रत ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझको मेरी जान से भी ज़्यादा प्यारे हैं। तो आपने फरमाया कि हाँ, अब तेरा ईमान मुकम्मल हुआ है, अब तो मुकम्मल ईमानदार हुआ। ये उनको फरमा रही हैं जिनको जन्नत की बशारतें दी जा चुकी हैं, अशरा मुबशरा में शामिल हैं। इस तरह एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था, कहा था कि या रसूल वसल्लम, मैं जब भी घर जाता हूँ तो मेरा दिल करता है कि मैं फौरी तौर पे आपकी मजलिस पाक में आ जाऊँ, आपको देखे बगैर मेरा गुजारा नहीं होता, आपसे बिछड़ के मैं बहुत बेचैन हो जाता हूँ। लेकिन मैं सोचता हूँ कि क़यामत वाले दिन आप तो सालिहीन और अम्बिया के साथ होंगे, तो मेरा क्या बनेगा, तो मैं ये जुदाई किस तरह बर्दाश्त करूँगा। तो आपने फरमाया कि तुम जिसके साथ मोहब्बत करता है, क़यामत वाले दिन भी उसी के साथ होगा। तो अगर हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेंगे तो ही उनके साथ होंगे, अगर मोहब्बत नहीं करेंगे तो फिर माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, पता नहीं हम कहाँ पे होंगे। सहाबा किराम ने तो मोहब्बत की वो मिसालें पेश की हैं कि जिनका जितना भी बयान किया जाए वो कम है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है वो समझे ये दीन है। आपकी इत्तबा, आपकी मोहब्बत, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी की उसने समझो अल्लाह की फरमाबरदारी की। तो मोहब्बत के दावे तो बहुत करते हैं हम सारे, कोई भी मुसलमान ऐसा नहीं है जो ये कहता हो कि मुझे नबी से मोहब्बत नहीं है। हर मुसलमान चाहे वो मेरे जैसा कितना भी गुनाहगार हो, वो यही दावा करता है कि मुझे सबसे ज़्यादा मोहब्बत अपने नबी से है, और होनी भी चाहिए। लेकिन इस मोहब्बत के कुछ तकाज़े हैं। वो तकाज़े क्या हैं? उसमें पहली बात ये है कि जिस चीज़ का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है हम वो चीज़ें करें, हम वो काम करें, और जिन कामों से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका है हम उन कामों से रुक जाएं। बुखारी शरीफ की हदीस है, आपने फरमाया था कि मेरी उम्मत जन्नत में जाएगी सिवाय उस शख्स के जिसने इनकार किया। साहबा ने पूछा, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इनकार करने वाला कौन होगा? आपने फरमाया, जिसने मेरी तबाह ना की, मेरी फरमा बरदारी ना की, वो जिसने सरकशी की, जिसने मेरी हुक्म अदूली की, वो इनकार करने वाला होगा। तो माज़अल्लाह हम अपनी ज़िंदगियों में देखें कि कहीं हम इनकार करने वाले तो नहीं हैं। सिर्फ जो हमारा मोहब्बत का दावा है वो कहीं ज़बानी तो नहीं है, अमली तौर पे भी हम आपसे मोहब्बत का इजहार करते हैं। दूसरी बात जो मोहब्बत का तकाज़ा है कि हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नतों को अपनाना चाहिए। उसमें जो दाढ़ी शरीफ है, दाढ़ी मुबारक है, ये बहुत बड़ी सुन्नत है, ये वाजिब है, ना रखने वाला गुनाहगार होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ये तकाज़ा है कि हम दाढ़ी शरीफ अपने चेहरे पे जाएं, और अगर अल्लाह तौफीक दे इमाम शरीफ भी बांधें, ये भी बहुत बड़ी सुन्नत है। यानी कि मोहब्बत का तकाज़ा सिर्फ ज़बान से कहने से नहीं होगा, बल्कि हमें काम भी वो करने होंगे कि हम अपने क़यामत वाले दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम कह सकें कि हम आपसे मोहब्बत करते थे और दुनिया में हमने आपके नक्शे कदम पे ही ज़िंदगी गुजारी है। ये मोहब्बत है। ज़बान से कहना बहुत आसान है। और दूसरी बात, एक अगला तकाज़ा ये है कि जिन
چیزوں سے یا جن ہستیوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کرنے کا حکم دیا ہے، ہم ان ہستیوں سے محبت کریں، ہم ان لوگوں سے محبت کریں، ہم ان چیزوں سے محبت کریں۔ جیسے آپ نے فرمایا تھا کہ احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے، ہم احد پہاڑ سے محبت کرتے ہیں۔ حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بہت آپ نے تقریر فرمائی، اہل بیت کے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں، کہ میرے کسی صحابی کو بھی برا مت کہو، اگر تم احد پہاڑ کے برابر بھی سونا دے دو تو ان کے مد کے برابر بھی نہیں ہوگا۔ یعنی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عزیز ہیں یا جن کا تعلق ان کے ساتھ ہے، چاہے تھوڑا ہے یا بہت زیادہ ہے، ہم ان کا بھی عزت و احترام کریں۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا ہے۔ جن باتوں کا آپ نے حکم دیا ہے ان باتوں پہ عمل کریں، جن باتوں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روکا ہے ہم ان باتوں سے رک جائیں۔ آپ کہیں جا رہے تھے تو آپ نے دیکھا کہ ایک صحابی نے بہت اونچا ڈبل سٹوری جسے ہم کہتے ہیں مکان بنایا ہے، تو آپ نے کچھ ناراضگی کا اظہار فرمایا، وہ صحابی اس وقت ساتھ نہیں تھے، تو بعد میں کسی نے بتایا ان کو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مکان کے پاس سے گزرے تھے، انہوں نے ناراضگی کا اظہار فرمایا تھا، تو انہوں نے اسی وقت وہ اوپر والی منزل وہ گرا دی۔ یہ محبت کا تقاضا ہے، یہ محبت کا تقاضا ہے کہ اگر نبی پاک کا ایک دانت شہید ہوا ہے تو اپنے 32 دانت شہید کر دیں۔ اور وہ صحابیہ کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا جن کے شوہر بیٹے جنگ میں شہید ہو گئے تھے، تو وہ پوچھتی پھر رہی تھی کہ میرے نبی کا کیا حال ہے، میرے نبی کا کیا حال ہے۔ جب بتایا گیا کہ الحمدللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم باخریت ہیں، انہوں نے کہا نہیں مجھے ملاؤ۔ جب تک انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ نہیں لیا تھا انہیں سکون نہیں آ رہا تھا، حالانکہ ان کے بیٹے اور شوہر شہید ہو چکے تھے۔ یہ ہے محبت۔ محبت رسول پہ بڑی لمبی گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن محبت کے جو تقاضے ہیں وہ ضروری ہیں۔ علامتیں انسان کے اندر نظر آنی چاہیے کہ ہاں دیکھ کے پتہ چل جائے کہ جو شخص ہے یہ جو محبت کا دعویٰ کر رہا ہے یہ زبانی نہیں صرف کر رہا، بلکہ اس نے عملی طور پہ بھی اپنے نبی والا حلیہ اپنایا ہوا ہے، اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کی غیبت نہیں کی، کسی پہ بہتان نہیں لگایا، چھوٹے چھوٹے مسئلوں کی وجہ سے آپ نے کبھی کسی کو اسلام سے خارج نہیں کیا۔ تو کیا ہم بھی اسی سنت پہ عمل کر رہے ہیں؟ ہم بھی کسی کو کفر کے فتوے تو نہیں دے رہے؟ کچھ چھوٹے چھوٹے اختلافات کی وجہ سے ہم کسی کو اسلام سے خارج تو نہیں کر رہے؟ یہ ہمیں اپنے گریبان میں ذرا جھانکنا چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے وہی ہمارا سرمایہ ہے، لیکن وہ سرمایہ ہمیں اسی وقت کام آئے گا جب ہم نے اس محبت کے تقاضے پورے کیے ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور پکی محبت صرف زبانی نہیں بلکہ عملی طور پہ عطا فرمائے، آپ کی سنتوں پہ آپ کے احکامات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔